अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन फौरी तौर पर ऑनलाइन कर्ज देने वाली मोबाइल फ़ोन एप्लीकेशंस ये एक ऐसा माफिया बन चुकी हैं, माफिया की तरह ही ऑपरेट करती हैं। जितना कर्ज देने का वादा किया जाता है असल में उससे बहुत कम दिया जाता है। जितना दिया जाता है उसके कई गुना ज़्यादा सूद उस पर डाल दिया जाता है। यूं कर्ज लेने वाले को अपने चुंगल में आराम से फंसा लिया जाता है, फिर इसकी जिंदगी जहन्नुम से भी बदतर बना दी जाती है। इसे रकम वापसी का तकाजा किया जाता है, इसे हरासा किया जाता है, इसकी फैमिली को परेशान किया जाता है, इसकी कॉन्टैक्ट लिस्ट तक भी रसाई हासिल कर ली जाती है। जी हाँ, आपके जो कॉन्ट्रैक्ट के लोग हैं, डराया जाता है कि कॉन्टैक्ट लिस्ट में मौजूद दीगर अफराद से भी राब्ता किया जाएगा, उनको बताया जाएगा कि इस बंदे ने पैसे लिए थे। तमीज और शर्म की हर हद पार कर दी जाती है। कर्ज लेने वाले की फोन गैलरी में मौजूद तस्वीर तक भी रसाई हासिल कर ली जाती है, फिर इन्हें एडिट करके वायरल करने की धमकियां दी जाती हैं। जी हाँ नाज़रीन, रावलपिंडी में ऑनलाइन कर्ज लेने वाले एक शहरी ने ऐसे ही मुसलसल धमकियों से तंग आकर अपनी जिंदगी का खात्मा कर लिया। मोहम्मद मसूद बेरोजगार थे, इसी वजह से वो ऑनलाइन कर्ज लेने पर मजबूर हुए। जो बरवक्त अदायगी ना कर पाए और वो बढ़ता चला गया। एहलिया के नाम इन आखिरी ऑडियो पैगामात भी उनका सामने आया जिसमें वो कह रहे हैं कि खुदकुशी के अलावा उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं है। ये जरा सुनिए। मैंने बहुत सारे लोगों के पैसे देने हैं सूद के, जो उन्होंने मेरा जीना आराम किया हुआ है, इसलिए मैं आपको बोल रहा था कि घर सेल कर देते। आपने बोला नहीं, घर नहीं सेल करना, मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं था, मुझे माफ कर देना। जी नाज़रीन, ये मोहम्मद मसूद को बेरोजगार हुए 6 माह हो चुके थे। घर का किराया भी देना था, बच्चों की फीस भी देनी थी और ऊपर से कर्ज, उस पे सूद बढ़ता चला जा रहा था। असल रकम से कहीं ज्यादा सूद हो चुका हुआ था। वो अदा करने के लिए मजीद कर्ज ले रहे थे। यूं वो नाज़रीन एक दलदल में फंसते हुए जा रहे थे। उनकी जो बेवा है उन्होंने भी यही बात बताई है। अच्छा नाज़रीन, अब ऑनलाइन ऐप से उन्होंने कर्ज लिया, इसके नुमाइंदे मुसलसल फोन करके इन्हें ब्लैकमेल करते रहे, बदतमीजी करते रहे, धमकाते रहे। आपको पता है वो ये भी कहते थे, जैसे कि मैंने आगाज में कहा, कि आपकी जो कॉन्टैक्ट लिस्ट है उसमें मौजूद सभी नंबरों को फोन करके बताएंगे। ये धमकी आमेज इन्होंने जो है वो बात की, सुनिए जरा। यार एक से नंबर लिया वो कह रहे मसूद का नंबर है, दूसरे से लिया वो कह रहे तू कह रहे मेरा मामू है। क्या मजाक बनाए हो यार तुम लोगों ने। आपके कॉन्टैक्ट नंबरों पे काले करके फिर पता करूँ ये कौन हो तुम लोग। आपके कितने पैसे देने हैं मामू ने? भाई तो 356 रुपए। कैसे पता चला मेरे पैसे देने लोगों के घरों में काले करूँ, वो अच्छा रहेगा। तुम लोग फ्राडी हो सारे, कॉन्टैक्ट नंबरों पे काले करूंगा। ये मसूद सारे बाहर निकलोगे, एक्सेस होता है सारा हमारे। आपने सुना कर्ज देने वाली कंपनी का ये नुमाइंदा किस अंदाज में बात कर रहा था, क्या क्या धमकियां लगा रहा था। नाज़रीन, इन ऑनलाइन कर्ज देने वाली एप्स में एक दफा किसी को अगर कर्ज के जुंगल में फंसा लिया इन्होंने तो फिर नहीं छोड़ेंगे। फिर उसके साथ वही करती हैं जो माफिया के कारिंदे अपने शिकार के साथ करते हैं। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूं कि इसका तरीका वारदात क्या है। नाज़रीन, सोशल मीडिया पर इश्तिहार जारी किया जाता है, इनमें बताया जाता है कि फौरी रकम की अगर आपको जरूरत है तो इस ऐप से आपको मिल जाएगी। एक तो ऐप डाउनलोड करने का फायदा हुआ, ठीक है, लेकिन किसी भी इश्तिहार में कोई ये वाज़ेह बात नहीं बताया था कि बस इतना कहा जाता है कि कर्ज बहुत ही आसान शराइत पे मिल जाएगा। ठीक है जी, ये इश्तिहार जरा आप देखिए कर्ज के है। फॉर्म फिल करो, अमाउंट सेलेक्ट करो और फौरन पे बैंक अकाउंट में डिपॉजिट हासिल करो। अभी तक तुम्हारे पास चवन्नी नहीं थी, आज एकदम इतने पैसे कहां से आ गए? अरे यार तूने का नहीं सुना, मैंने पहली बार में ही अप्लाई किया और मुझे 50,000 का लोन मिला। ये देख रहे हैं आप, जब ये इश्तिहार देखकर कोई जरूरतमंद कर्ज लेकर और बैठ जाता है तो थोड़ी रकम फौरन जारी कर दी जाती है, थोड़ी सी। फिर पता चलता है कि जिन आसान शराइत का दावा किया गया था वो तो बहुत मुश्किल है। कोई 10,000 रुपए भी कर्ज ले तो सूद लगाकर वो रकम 1-1.5 महीने में ही लाखों रुपए तक पहुंचा दी जाती है। अब जाहिर नाज़रीन होगा क्या कि जिससे 10,000 रुपए के लिए भी कर्ज लेना पड़ रहा है वो 5 लाख रुपए कैसे लौटा सकता है। नाज़रीन, अब यहां से ब्लैकमेलिंग का एक अगला सिलसिला शुरू होता है और एक मजीद घिनौना सिलसिला शुरू हो जाता है। आपने इस अगले हिस्से को गौर से देखना है वीडियो के। इन एप्स के जरिए कर्ज लेने वाले की मोबाइल गैलरी तक रसाई हासिल कर ली जाती है, यानी कि हैक कर लिया जाता है आपका फोन और फिर धमकियां दी जाती हैं कि गैलरी में मौजूद जाती तस्वीर को लीक कर दिया जाएगा। ये शिकायत भी सामने आई हैं कि गैलरी में मौजूद तस्वीर को पहले एडिट किया जाता है और फिर इन्हें वायरल करने की धमकी दी जाती है। लोन नहीं अप्लाई की, जमा नहीं करवाया तो इन्होंने मेरी तस्वीर को एडिटिंग करके किसी और इंसान के साथ जोड़ के फुल उन्होंने मेरा जो जिस्म है ना ख़त्म कर दिया था। कॉल्स की और गालियाँ भी निकाली, ब्लैकमेलिंग भी इतनी की
اور پکچرز ایڈٹ کر کے وہ بھی سینڈ کی انہوں نے. اچھا اب ناظرین جب معاملہ یہاں تک پہنچا ہے تو بہت سو کی ہمت ٹوٹ جاتی ہے. اب کون چاہے گا کہ اس کی تصویر جو ہے وہ اس کی تصویر وائرل ہوتی پھرے. اور راولپنڈی میں مسعود نامی شخص جو ہے اس نے خودکشی اسی وجہ سے کی. اس کے اہل خانہ جو ہے انہوں نے یہی بات بتائی ہے کہ قرض دینے والی اس ایپ نے ہی اس شخص کو ہمارے خاندان کے اس آدمی کو مجبور کیا کہ وہ خودکشی کرتا. اور اگر آپ اس کی وہ پوری جو ہے وہ سنیں کہ جو داستان ہے وہ بڑی دل دہلا دینے والی داستان ہے ناظرین. سود بڑھ رہا ہے. اس کی گیلری میں جا کے اس کی اب شریف آدمی ہے, آپ نے کہا داڑھی واڑی رکھی ہوئی ہے اس آدمی نے, شریف آدمی یار, گھر گھرستی والا گھریلو سا آدمی لگ رہا ہے. اور جو اس بندے کی حالت انہوں نے کر دی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. افسوس ہوتا ہے. اور میں یہاں پہ بہت دنوں سے میں دیکھ رہا ہوں کہ میرے اپنے فیس بک پہ انسٹاگرام پہ مجھے ایڈز آ رہے ہیں, مجھے اتنی زیادہ وہ آ رہی ہیں, پروموشنل ویڈیوز آ رہی ہیں کہ آپ فوری طور پہ قرض حاصل کریں. ارے بھئی یہ کون سا قرض ہے, ہمیں بھی تو بتایا جائے یہ کون سا قرض ہے. تو یہ جھوٹ ہے ناظرین, مکمل جھوٹ. اگر کوئی آپ کو ریکمینڈ بھی کر رہا ہے نا کہ آپ اس ایپ کے ذریعے لون لے لیں, اس کو بھی منع کرو اور خود بھی منع ہو جاؤ. سب سے پہلے اس آدمی کے ساتھ آپ نے خود دیکھا کہ اس آدمی کے ساتھ کیا ہوا ہے. اور پتہ نہیں, یہ تو وہ ہے نا جس نے ویڈیو پیغام خودکشی کر لیتا, کسی کو کیا پتہ چلنا تھا کہ اس نے کیوں کیا اور کیسے ہوا. لیکن اگر یہ ویڈیو پیغام ریکارڈ نہ کرتا اور یہ ویڈیو سامنے نہ آتی ناظرین تو کسی کو پتہ نہ چلتا. تو میری گورنمنٹ سے اپیل ہے, پرزور اپیل ہے کہ سر پلیز آپ اس کو نتھ ڈالیں. ان جو کیا کہتے ہیں ان کو, شارک لونز نہیں, لون شارکس, ان کو آپ نتھ ڈالیں, ان کو پکڑیں. ان لوگوں نے جینا حرام کر رکھا ہے پاکستانیوں کا. اور وہ ایڈز بنائے ہوئے ہیں, ارے تم پریشان ہو, ارے ہاں یار 1 لاکھ روپے کی فوری ضرورت ہے, اچھا یہ لو موبائل فون, اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کرو اور فوری طور پہ قرض حاصل کرو. یہ ایسے ایڈز طرح کے ایڈز بنے ہوئے ہیں. اور وہ جو آپ ایپ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں وہ ٹروجن ہوتی ہے بیسکلی, اس میں وائرس ہوتا ہے. وہ فوراً آپ کے فون کی گیلری کو ایکسیس کر لیتا ہے, آپ کے کانٹیکٹ لسٹ کو ایکسیس کر لیتا ہے, آپ کا پورا فون جو ہے وہ ان کے پاس چلا جاتا ہے. ان کی جو کمائی ہے, اصل کمائی, وہ قرض کے اوپر لگایا گیا سود نہیں ہے, وہ بلیک میلنگ ہے جو وہ آپ کے ساتھ کریں گے. سو آپ لوگ پلیز, جس نے اگر ارادہ بنایا ہوا ہے یا لے رکھا ہے تو ان کے پیسے ان کے منہ پہ ماریں, اگر لے رکھا ہے تو, اور اس سے نکلیں. یہ قرض ان سے مت لیں, یہ ان آتھورائزڈ لوگ ہیں. اور میں حیران اس بات پہ ہوں کہ ہمارے ملک میں انلیگل چیز کا ایڈ بن جاتا ہے. یعنی کہ یہاں پہ تو جادو ٹونا کرنے والے جو بابا عامل ہیں ان کے باقاعدہ اشتہار چل رہے ہوتے ہیں ہمارے ملک میں. میں اس وقت دبئی بیٹھا ہوں, ایک چھوٹا سا آپ نے ٹھیلا بھی لگانا ہے تو آپ کو اپنا کاروبار رجسٹر کرانا پڑے گا, اس کا لائسنس لینا پڑے گا. اور یہاں پہ جناب ایپس بنائی ہوئی اور قرض بانٹتے پھر رہے ہیں. بھائی یہ کون سا قرض ہے ہنسنا ہے جو بانٹتے پھر رہے ہیں. تو پلیز آپ لوگوں سے میری اپیل ہے, اس کی جہاں آپ کو اس کا کوئی اشتہار مل رہا ہے ان کی شکایت کریں. یہ غنڈے اور مافیا لوگ ہوتے ہیں, یہ آپ کی زندگی برباد کر دیں گے. اس قدر یہ بھیانک چہرے والے, اس قدر یہ بھیانک لوگ ہوتے ہیں ناظرین. آپ نے اس کو اوائڈ کرنا ہے. میں انشاءاللہ اس پہ مزید ڈیٹیلڈ ویڈیو اور ڈیٹیل بھی لے کے آؤں گا. اس کے لیے آپ سے درخواست یہ ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں, پیج کو فالو کریں. اپنا بہت خیال رکھیں ناظرین. اللہ نے کے بعد.